अबसमा अमीर शेख तमीम बिन अहमद अल सानी ने जमहूरिया क्यूबा के सदर को ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ अल सानी ने दोहा ज्वेलरी एंड वॉचेस एग्जीबिशन के 18वें एडिशन का इफ्तिताह किया। कतर ने सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में जारी फ्यूचर एविएशन कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। श्रीलंका के वज़ीर आज़म ने कई हफ्तों के एहतजाज के बाद कल पीर को अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। नेशनल कोविड-19 वैक्सीनेशन प्रोग्राम के तहत कतर में अब तक एंटी कोविड-19 वैक्सीन की 67,76,351 डोजेस दी जा चुकी हैं। कतर की शेखा अस्मा अल सानी दुनिया की तीसरी बुलंद तरीन पहाड़ी चोटी सर करने वाली पहली अरब खातून बन गई हैं। और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब-ए-सुमो अमीर शेख तमीम बिन अहमद अल सानी ने जमहूरिया क्यूबा के सदर जनाब मिग्यूल डियाज कैनलेको को हवाना शहर के एक 5 स्टार होटल में होने वाले धमाके में हुए जानी नुकसान पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद बिन खलीफा अल सानी और वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ अल सानी ने भी अलग अलग केबल के ज़रिए क्यूबा के सदर के साथ ताज़ियत का इजहार किया। न्यूज़ एजेंसीज के मुताबिक धमाका गैस लीकेज की वजह से हुआ था। इस हादसे में 40 अफराद जान बहक और कम से कम 54 जख्मी हुए हैं। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ अल सानी ने दोहा एग्जीबिशन और कन्वेंशन सेंटर में लगाई गई दोहा ज्वेलरी एंड वॉचेस एग्जीबिशन के 18वें एडिशन का इफ्तिताह किया। वज़ीर आज़म ने कतरी और बैनुल अक़वामी कंपनियों और कतरी डिज़ाइनर्स के पवेलियंस का दौरा किया, जहां उन्हें कतरी हेरिटेज की नुमाया तरीन डिज़ाइन के बारे में बताया गया। कतर ने सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में जारी फ्यूचर एविएशन कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। इस कॉन्फ्रेंस में कतर की नुमाइंदगी वज़ीर बराए ट्रांसपोर्ट जनाब जासिम बिन सैफ बिन अहमद अल सुलैती ने की। 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही इजलास में दुनिया के मुतअद्दिद मुल्कों में ट्रांसपोर्ट के वज़रा और सिविल एविएशन अथॉरिटीज़ के आला ऑफिसर्स हिस्सा ले रहे हैं। कॉन्फ्रेंस की साइडलाइन पर जनाब जासिम अस-सुलैती ने सऊदी अरब और ट्यूनिस के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर्स से अलग अलग मुलाकातें की, जिसके दौरान मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर के अलावा दो तरफा ताउन के ताल्लुकात और उनको तरक्की देने के तरीकों का जायजा लिया गया। कतर का अल जजीरा मीडिया नेटवर्क न्यूज़ कास्ट स्टूडियोज ब्रॉडकास्ट प्रोडक्शन अवार्ड सेरेमनी में बेस्ट इंटरनेशनल स्टूडियो, म्यूजिक, चैनल आईडी ब्रांडिंग, बेस्ट एनिमेशन, न्यूज रिपोर्ट्स और स्पोर्ट्स बुलेटिन कैटेगरीज में कुल 6 अवार्ड्स जीतने में कामयाब रहा। इंटरनेशनल न्यूज में श्रीलंका के वजीर आजम जनाब महिंदा राजापक्सा ने कई हफ्तों के एहतजाज के बाद पीर को अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। कल मुल्क में सियासी तसदुम में एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट समेत कम से कम 5 अफराद हलाक और तकरीबन 200 लोग जख्मी हो गए। कोलंबो में कतरी सफारत खाने ने श्रीलंका में मौजूद कतरी शहरियों से अपील की है कि वो एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें और मुल्क के मौजूदा हालात को पेश नज़र रखते हुए किसी भी भीड़ वाली जगह से जाने से परहेज करें। गुज़िश्ता महीने श्रीलंका में इक़्तिसादी बहरान की वजह से सदर गोटाबाया राजापक्सा के खिलाफ एहतजाज के दौरान अवाम ने उनके इस्तीफे का मुतालबा किया था, लेकिन सदर राजापक्सा ने अपने ओहदे से इस्तीफा देने से इनकार करते हुए गुज़िश्ता माह एक नई काबीना का ऐलान किया था, जिसमें 17 नए वज़रा को शामिल किया गया था। इस बार सदर राजापक्सा ने अपने उन रिश्तेदारों को काबीना में शामिल नहीं किया था जो पिछली काबीना में मौजूद थे।
یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران قطر میں موجود لوگوں میں کورونا وائرس کے 104 نئے کنفرمڈ کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 39 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ دوسری جانب نیشنل کووڈ-19 ویکسینیشن پروگرام کے تحت قطر میں اب تک اینٹی کووڈ-19 ویکسین کی 67,76,351 ڈوزز دی جا چکی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 20,716 افراد کو پہلی بار ٹیسٹ کیا گیا اور اب ٹیسٹوں کی کل تعداد 34,68,410 ہو گئی ہے۔ کورونا وائرس کے مزید 49 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں اور اب قطر میں کووڈ-19 سے شفا پانے والوں کی مجموعی تعداد 3,63,929 ہو گئی ہے۔ ادھر کسی بھی مریض کو آئی سی یو میں داخل نہیں کیا گیا ہے اور کل 2 مریضوں کو آئی سی یو میں میڈیکل ہیلپ دی جا رہی ہے۔ ملک میں نافذ کووڈ-19 احتیاطی تدابیر کی پابندی نہ کرنے پر متعلقہ اداروں نے کل 161 افراد کو پروسیکیوٹر کے حوالے کر دیا۔ ان میں سے 158 افراد کو پبلک پلیس میں ماسک نہ پہننے اور 3 اشخاص کو موبائل پر اعتراض ایپ انسٹال نہ کرنے کا قصوروار پایا گیا۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ قطر کی شیخہ اسماء الثانی دنیا کا تیسرا بلند ترین پہاڑ ماؤنٹ کنچن جنگا کو سر کرنے والی پہلی عرب ایتھلیٹ بن گئی ہیں۔ شیخہ اسماء نے 8,586 میٹر لمبی چوٹی پر قطری پرچم لہرا کر اپنی انسٹاگرام پوسٹ کے ذریعے اس کامیابی کا اعلان کیا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اعلان کیا ہے کہ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ICC مینس ورلڈ کپ سپر لیگ میچز 8 سے 12 جون تک راولپنڈی کے پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں منعقد ہوں گے۔ ویسٹ انڈیز ٹیم 5 جون کو اسلام آباد پہنچے گی۔ 8, 10 اور 12 جون کو کل 3 میچز کھیلے جائیں گے۔ IPL کرکٹ میں کولکتہ نے ممبئی کو 52 رن سے ہرا کر 11 میچز میں اپنی 5ویں جیت حاصل کی، جبکہ 5 بار کے چیمپئن ممبئی کی یہ 9ویں ہار تھی۔ آج ٹیبل ٹاپرز لکھنؤ کا مقابلہ گجرات سے ہوگا۔ نیوز بولیٹن کے ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے جمہوریہ کیوبا کے صدر کو تعزیت کا برقی پیغام ارسال کیا۔ وزیر اعظم اور وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی نے دوحہ جولری اینڈ واچز ایگزیبیشن کے 18ویں ایڈیشن کا افتتاح کیا۔ قطر نے سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں جاری فیوچر ایویشن کانفرنس میں شرکت کی۔ سری لنکا کے وزیر اعظم نے کئی ہفتوں کے احتجاج کے بعد کل پیر کو اپنے عہدے سے استعفی دے دیا ہے۔ نیشنل کووڈ-19 ویکسینیشن پروگرام کے تحت قطر میں اب تک اینٹی کووڈ-19 ویکسینز کی 67,76,351 ڈوزز دی جا چکی ہیں۔ قطر کی شیخہ اسماء الثانی دنیا کی تیسری بلند ترین پہاڑی چوٹی سر کرنے والی پہلی عرب خاتون بن گئی ہیں۔ ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ نیوز روم سے عبید طاہر، محمد امین اور اسٹوڈیو سے محمد سرور مرزا اور شیخ جابر کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ ہمارا دوسرا بلیٹن شام 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ سنتے رہیے FM 107۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔